अस्सलाम वालेकुम। इज़हार ख्याल में नवीद अंसारी आपको खुशामदीद कहता है। सियासत में बहुत ज़्यादा बदजुबानी का इस्तेमाल बढ़ता चला जा रहा है। दिन और रात हम देखते हैं, पोलराइजेशन अपनी जगह, नफरतें अपनी जगह, मगर उस पेट्रोल पर जो तीलियों का काम मुसलसल नहीं बल्कि आग पर पेट्रोल का काम जो मुसलसल कर रहा है, वो ये सारा का सारा रिवाज कर रहा है। और ये रिवाज है बदकलामी का, बदजुबानी का, गाली गलोच का, जाती हमलों का। कहते हैं कि पीटीआई ने इसका रिवाज जो है वो डाला है और इमरान नियाजी ने अपने भक्तों को, यूथियों को ये सिखाया है कि बदजुबानी करो, गाली गलोच करो, कीचड़ उछालो, चेरी ब्लॉसम कहो, चोर लुटेरा कहो। याद दिला दूं भैया, याद दिला दूं, थोड़ा ठहरो, सब्र करो। सबसे पहले बदजुबानी का आगाज होता है पाकिस्तानी सियासत में मोहतरमा फातिमा जिन्ना को बूढ़े होने का ताना दिया जाता है। हम उस जमाने में कहा करते थे आपा आपा, इन्हें कहते थे बुढ़ापा बुढ़ापा जी, बुढ़ापा ओ माजे जाते हैं आपा। तो ये वहाँ से आगाज होता है। उसके बाद फिर याद दिला दूं ये रिवायत पड़ती है जुल्फकार अली भुट्टो जब आम जलसों में नवाबजादा नुसरुल्लाह खान साहब को हुक्का टोपी के नारे लगवाते हैं। वहाँ से जातियात पर हमले शुरू होते हैं, आवाम में मकबूलियत बढ़ती है, पोलराइजेशन का आगाज होता है, नफरतें बढ़ती हैं। क्योंकि जब आप जाती हमले करते हैं तो जाहिर है आप दूसरे को लाजवाब करने की कोशिश कर रहे होते हैं और उस झुनझुनाहट में, उस उलझन में और उस अजीबो गरीब किस्म की ना समझ आने वाली इलॉजिकल लड़ाई में पोलराइजेशन तो मस्ट है जनाब। अजहर खान साहब को जुल्फकार अली भुट्टो मरहूम शहीद ने आलू आलू कहा, एयर मार्शल नूर खान को टमाटर कहा, मुफ्ती महमूद को वो कहा जो मैं आपको बयान नहीं कर सकता, बता नहीं सकता जी। और उसके बाद फिर शरीफ बिरादरान ने कमाल कर दिया। इस रिवायत को मजीद आगे बढ़ाते हुए बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और नुसरत भुट्टो की नंगी फोहोश तस्वीरें जहाज़ों से, हेलीकॉप्टर से गिराई। रिवाज बहुत पुराना है साहब, जाती हमले करने का, बदजुबानी करने का, बदकुलामी करने का और इतना गिर जाने का रिवाज बहुत पुराना है पाकिस्तानी सियासत में, जिसके सबसे बड़े स्टेक होल्डर अब आपके सामने आ रहे हैं। आप ये देखिए कि पीले लिबास में जब पहली बार असेंबली में तशरीफ लेकर आती हैं मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा, तो नारे लगाने में नवाज शरीफ साहब सबसे आगे थे, जिन्होंने कहा बेनज़ीर टैक्सी। जी हाँ, ये नारे लगाए हैं, ये बदजुबानी की है और ये किरदार कुशी की है। और ये किसने की है? कौन है ये? वही जो इस वक्त लंदन बैठा, एक अल्ताफ हुसैन लंदन बैठा है और वहां से चला रहा है अपनी पार्टी को, और एक नवाज शरीफ लंदन बैठा है। तो करें जनाब, लंदन वालों की आप हिमायत चाहे करें, लेकिन याद रखें कि असेंबली में ही एक बार बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने यह कहा कि मसरूफियत की वजह से मेरी एक टांग इस्लामाबाद और एक टांग कराची होती है। तो इस बात का जितने गलत तरीके से इस्तेमाल किया नून लीग ने, यानी कि नवाज शरीफ की जमात के एक वजीर ने, अल्लाह की पनाह। लगता है घर में माएँ बहनें बेटियां नहीं हैं, सियासत में हमारी कोई इक़दार नहीं है, कोई तहजीब नहीं है, कोई तमद्दुन नहीं है। हम मुसलमान भी हैं कि नहीं है, हम इस कदर गिर जाते हैं। मुझे याद है कि आंखों में आंसू भी देखे गए बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के जब बात की गई नवाज शरीफ के लोहे की और बेनज़ीर भुट्टो मोहतरमा के दूध की, जो उन्होंने कहा कि मेरे बच्चों का ये बस चले तो दूध भी रोक लें, जबकि रोका हुआ था उन्होंने पोर्ट के ऊपर इत्तफाक स्टील मिल का लोहा। तो इस चीज़ को भी जितने गलत अंदाज से इन सियासी लोगों ने उस वक्त निपटाया था, जनाब याद रखिए पाकिस्तानी कौम, ये रिवाज बहुत पुराना है। MQM को, महाजिर कौमी मूवमेंट को महाजिर कीड़े मकोड़े किसने कहा? इमरान खान ने? नहीं जनाब। जरदारी साहब, याद नहीं आपको कि शरीफ बिरादरान को चोर, डाकू, लुटेरे, दरिंदे, धरती का नासूर, राय विंड के मुजीबुर रहमान कहा करते थे? जी हाँ, ये रिवाज बहुत पुराना है। शहबाज शरीफ पिछले ही दिनों सरेआम जलसों में जरदारी का पेट फाड़ने का जिक्र करते थे, सड़कों पर घसीटने का जिक्र करते थे, उल्टा लटकाने का जिक्र करते थे, गिरेबान से पकड़कर बाहर लाने का जिक्र करते थे। ये बदजुबानी, ये बदकलामी, ये रिवाज बहुत पुराना है, नया नहीं है। इमरान खान के सियासी पोजीशन को बेहतर होते ही उसको आपने कोकीनी कहा, जानी कहा,
اسے مغلظات بکتے چلے گئے، نشئی، بد کردار، نا اہل، نا لائق، پاگل، فتنہ، ناسور، یہودی ایجنٹ، پتہ نہیں کیا کیا، پتہ نہیں کیا کیا. تو یہ کون کرتا ہے؟ عمران خان؟ نہیں. یہ بد زبانی کون کرتا ہے؟ یہ کردار کشی کون کرتا ہے؟ عمران خان. عمران خان کہتا ہے ڈیزل، یہ لفظ تو اس نے دیا نہیں لیکن یہ ایشو بیس لفظ ہے. وہ کہتا ہے چیری بلاسم، ایشو بیس لفظ ہے. وہ کہتا ہے چور، ڈاکو، لٹیرے، جھوٹے، ایشو بیس ہے اور مصدقہ ہے، اور عدالتوں نے یہ سب کچھ اسے کہا ہے. عمران نے نہیں. عمران نے کبھی عائشہ گل علیہ کے بارے میں، ریحام خان کے بارے میں کوئی بات کی ہو؟ کبھی کوئی؟ وہ ذاتی حملے روز کرتی ہیں، روز ذاتی حملے ہوتے ہیں، ذات پر ہوتے ہیں، ذاتی ہوتے ہیں، انتہائی ذاتی ہوتے ہیں، جبکہ ان کی ذاتوں کو جتنا عمران خان جانتے ہیں شاید ہی دنیا میں کوئی اور جانتا ہو. لیکن نہیں، عمران کبھی بھی کسی خاتون کی کردار کشی کے حوالے سے، اس کی ذاتی زندگی کے حوالے سے، نجی زندگی کے حوالے سے، ایون کہ سیاسی حوالے سے بھی وہ مخالفت کرتے ہوئے، عورت کا جہاں معاملہ آ جاتا ہے تو وہ شخص بہت محتاط ہو جاتا ہے. وہ کسی مرد کی بھی کردار کشی نہیں کرتا. اس نے کبھی یہ 5 شادیوں کا تانا، یا جس طرح ایم کیو ایم نے الزام لگایا تھا کہ تمہاری ٹیبلوں میں سے جنسی ادویات نکلی، یہ نون لیگ پر الزام لگا رہے تھے، وہی جو آج ان کی گود میں بیٹھے ہوئے ہیں اور گورنرشپ لے رہے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں، یہ وہی سارے چوروں کا ٹولہ ہے جو اکٹھا ہو گئے. ان کے اکٹھے ہونے سے آپ کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. سلیم بھائی، آپ کیا کہیں گے کہ یہ جو سیاست میں بد زبانی اور بد کلامی کا رواج پڑ گیا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ نوید صاحب، پولیٹکس کے اندر یہ بیڈ لینگویج کا استعمال جو ہے وہ اب ہمیں زیادہ نظر آنے لگ گیا. اس وجہ سے نظر آنے لگ گیا کیونکہ ہم پولیٹکس کو بہت زیادہ نوٹس کرنے لگ گئے ہیں، بہت زیادہ سننے لگ گئے ہیں، بہت زیادہ دیکھنے لگ گئے ہیں، پرکھنے لگ گئے ہیں ہم چیزوں کو آ کے. پہلے شاید ہم لوگ اتنے اویئر نہیں تھے، اتنا ہم چیزوں کو نوٹس نہیں کرتے تھے آ کے، معاملات تو اس سے زیادہ برے چل رہے تھے آ کر. اب ذرا یہ ہے کہ سامنے چیزیں زیادہ آنے لگ گئی ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں بحیثیت انسان، بحیثیت مسلمان، ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے کردار کیا ہیں. ہمیں تو اپنے کرداروں کا نہیں پتہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا صحابہ نے کہ مومن کی نشانی کیا ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ مومن جھوٹ نہیں بولتا، مومن دھوکہ نہیں دیتا. یہ 2 برائیاں جس میں ہوں گی وہ مومن نہیں ہوگا، جس میں نہیں ہوں گی وہ مومن ہوگا. تو جب ہمیں ان بیسک چیزوں کا ہی نہیں پتہ اور ہم بذات خود ذاتی طور کے اوپر ان برائیوں میں مبتلا ہیں، تو پھر ہمارے پاس باقی ایتھکس کی کیوں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہم؟ کیوں ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہمارے اندر تمام ایتھیکل چیزیں جو ہے نا وہ ہوں گی؟ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے حقوق کیا ہیں، ہمیں یہ نہیں پتہ کہ ہمارے فرائض کیا ہیں. ہمارے حقوق یہ ہیں کہ ہمیں سڑکیں بہت اچھی چاہیے، ہمیں مہنگائی نہیں چاہیے، ہمیں کرپشن فری معاشرہ چاہیے، ہمیں سب کچھ بہت آئیڈیل چاہیے، بہت بہترین حالت میں چاہیے. لیکن ذاتی طور کے اوپر ہمیں نہیں پتہ کہ مجھے کرپشن نہیں کرنی چاہیے، مجھے سڑکیں برباد نہیں کرنی چاہیے، مجھے ٹیکس دینا چاہیے، میں ٹیکس کیوں نہیں دیتا، میرے لیے اتنا ہی فخر ہے کہ میں ٹیکس نہ دوں تو میں اتنا ہی زیادہ اپنے آپ کو بہترین انسان سمجھتا ہوں. میرے اندر جب ساری برائیاں موجود ہیں اور میں ان کو ختم کرنا نہیں چاہتا، تو پھر آپ مجھے بتائیے کہ ہم کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ معاشرہ جو ہے نا وہ صحیح ہوگا؟ صرف ہم دوسروں کے لیے جو ہے وہ یہ امید رکھتے ہیں کہ دوسرا جو ہے وہ بہترین انسان ہو، پارسا ہو، نیک ہو، کرپشن فری ہو. لیکن ذاتی طور کے اوپر ہم اپنے آپ کو اس صورتحال سے نہیں باہر نکالنا چاہتے، کیونکہ ہم اپنے آپ کو صحیح کرنا ہی نہیں چاہتے. جس دن ہم نے اپنے آپ کو، اکائی نے اپنے آپ کو صحیح کر لیا سر، اس دن سب کچھ صحیح ہو جائے گا انشاءاللہ. جی، یہ رائے تھی جناب ان کی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے چینل کا بھی بہت سارا خیال رکھیں، شیئر کریں، لائک کریں اگر یہاں تک آپ نے پروگرام کو دیکھا ہے. اور ہمیں دے اجازت. پاکستان زندہ باد، اللہ نگہبان.